जियो न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान इसहाक जावेद हाज़िर खिदमत है। इस वक्त मैं मोहसिनवाल में मौजूद हूँ। ये 134 चाका गुजरांवाला। और मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से इंतखाबी मुहिम का सिलसिला मुसलसल जारी है और मोहसिनवाल में अब तक कई बरादरियाँ जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमायत का ऐलान कर चुकी है। अब भी जो है वो गुजर बरादरी और राना बरादरी ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमायत का ऐलान किया है। मेरे साथ इस वक्त पीर असलम बोदला साहब है, साबिक एम.एन.ए है, और मार आमर हयात राज साहब हैं, साबिक एम.पी हैं। और मैं यहाँ पर एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ये राना जाफर हुसैन है, ये मोहसिनवाल की बड़ी कारोबारी और बड़ी मोतबर शख्सियत है, सियासी समाजी शख्सियत है। और मैक्सिमम जो शमूलियतें हुई हैं मोहसिनवाल से वो इनकी वजह से हुई, इनका बड़ा रोल है इसमें। आप कुछ कहना चाहेंगे, उसके बाद मैं फिर उधर जाता हूँ। ये जी सब दोस्तों की, जो मेरे बुज़ुर्ग हैं, चौधरी बरकतुल्लाह साहब, चौधरी सरफराज कसाना साहब और ये गुजर बरादरी चौधरी मकबूल साहब, इन सब दोस्तों की ख्वाहिश है। मैं तो बिल्कुल अभी अदना सा न्यू बंदा हूँ। रुकन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, मैं जानता हूँ। सर, वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी शमूलियत है, आप कोई दो लफ्ज़ कह लें, फिर उसके बाद मैंने मियां साहब बताएं आज की बहुत सारी शमूलियत के हवाले से कौन कौन सी बरादरियों ने आपके साथ आपने मेरी गुफ्तगू सुनी है। जैसे कि मैंने पहले शुक्रिया अदा किया है इंसारी बरादरी, अराई बरादरी, गुजर बरादरी, जिन्होंने आप दोस्तों के तावन से हम पर एतमाद का इज़हार किया है, तो उस पर मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। और इन शख्सियात की मौजूदगी में मैं महसूस कर रहा हूँ कि यहाँ 134-16 में ये पोलिंग मुझे तो यकतरफा नज़र आ रहा है कि ये सारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सपोर्ट में है। इनके आने के, इन सारे दोस्तों के आने के बाद कोई ऐसा कमी वाक़या नहीं है कि मैं समझता हूँ कि ये यकतरफा इंशाअल्लाह ताला यहाँ पोलिंग होगा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट पड़ेगा। मियां साहब, कल आप खानेवाल गए, चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम साहिबा आई थी, तो वो आपके साथ क्राउड की क्या सूरत हाल थी और वहाँ जाकर कैसा महसूस किया? वहाँ पर भी बहुत क्राउड था। वहाँ लोग बड़े पुरजोश थे और खारदार तारें तोड़कर तो वो मरियम नवाज़ साहिबा के पीछे भागे हैं, तो उनका जोश जज्बा नज़र आ रहा था। तो इतनी सर्दी के बावजूद एक जम्मे गफ़ीर था और लोगों ने उन्हें बहुत वेलकम किया। और साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर उन्होंने एक, लोगों ने, जिसमें मियाँ चन्नू भी शामिल था, जानिया भी, पूरे ज़िले ने एक एतमाद का इज़हार किया है कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हैं। मां साहब, आप 3 बार जो हैं वो कौमी असम्बली की सीट पर मुंतखब हुए हैं मियाँ चन्नू से। मोहसिनवाल अब तक तो इसको शहर की सूरत हाल जो है वो इख्तियार कर जानी चाहिए थी। वहाँ उस कदर यहाँ पर डेवलपमेंट नहीं हुई जिस तरह से यहाँ पर होनी चाहिए थी। वहाँ के लोगों ने भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग को हमेशा प्यार किया है, वोट दिया है, कामयाब किया है। तो इस बार अगर आप मुंतखब होते हैं तो कौन सी सहूलियात देने जा रहे हैं, क्या वादे वईद हुए हैं? और जिस तरह आपने ये बात की कि साबका दौर में यहाँ बहुत सारी कमियाँ रह गई हैं, तो मैं उस ज़िम्मेदारी को कबूल करता हूँ। यानी उससे पहलू तो ही नहीं करता, वो मेरी समझें एक नालायकी थी कि जिसकी वजह से ये कमियां रह गई हैं। तो उस अपनी नालायकी को दूर करने के लिए मैं अवलीन यहाँ सुई गैस की कोशिश करूँगा कि इन आबादियों में सुई गैस आ जाएगी। मियाँ साहब, आप जो है ना वो, मैं मुसलसल देख रहे हैं आपकी जो सियासी कैंपेन चल रही है, इंतखाबी मुहिम चल रही है, वो मैक्सिमम 207 में चल रही है, तो 208 में आप बहुत कम दिखाई दे रहे हैं, क्या वजह है? नहीं, शायद आपकी नज़र से नहीं गुजरा होगा, लेकिन वहाँ भी इसी तरह ही है। कैसी सूरत हाल कैसी चल रही है मियाँ चन्नू ओवरऑल N 140 में मुहिम के हवाले से? मुहिम के हवाले से माशाल्लाह मुझे तो कोई ऐसी कमी नज़र नहीं आती कि लोग सारे ही मेहरबानी कर रहे हैं। और उसमें बड़ी वजह तो साबका हुकूमत की एक नाकस कारकर्दगी है, जिसकी वजह से, और को अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि सारे लोग ही मेहरबानी कर रहे हैं। हाँ जी, ठीक है। वो नदीम बोदला साहब इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं 208 से 208 से। वो तो कैंडिडेट नहीं है जी, नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग बड़ी स्ट्रॉन्ग थी मियाँ चन्नू 208 के वाले से अगर बात की जाए, मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ, लेकिन ये मैं फरमाइशी इंटरव्यू कर रहा हूँ। वो जियो के नाज़रीन कह रहे थे जी आप मियाँ साहब से इंटरव्यू करें, उनके हल्के की सूरत हाल के मुतालिक उनसे बात करें, तो ये फरमाइशी प्रोग्राम जो है ना रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वेरी सॉरी, आपने जाना है, लेकिन आपकी बातें भी हल्के तक पहुँचानी बहुत ज़रूरी हैं। अच्छा, वो ज़रूर करेंगे। तो आप काइंडली बताइएगा कि जिस तरह अभी शायद बशीर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग के बड़े स्ट्रॉन्ग वो कारकुन थे, इसके साथ साथ राना यूसुफ साहब जो थे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी बड़ी जड़ें मजबूत थी, अब वो भी इस साइड पर चले गए हैं। तो अब क्या
208 سے سیٹ نکلتی نظر آ رہی ہیں, آپ کے کلیشز بھی تھے رانا بابر صاحب کے ساتھ, تو آپ اکیلے بھی نظر آ رہے ہیں دوران کمپین, کیا کہیں گے آپ؟ اب میرے کہنے کی بات تو نہیں ہے, آپ خود مشاہدہ کر سکتے ہیں. میری دانست میں مار عامر حیات حراج صاحب کا کوئی مقابلہ نہیں ہے, رانا بابر صاحب کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. ایک قومی اسمبلی کی سیٹ پر ہی ایک مقابلہ پیر ظہور حسین قریشی صاحب کی وجہ سے نظر آ رہا ہے, وہ بھی یہ کہ وہ اکیلے کمپین کر رہے ہیں. ان کے ساتھ جو کمپنی کرنے والے تھے چودھری جمشید صاحب یا پیر علی عباس صاحب, ان کی ظاہری طور پر مجھے تو کہیں کمپین نہیں نظر آتی. ہاں جی, تو اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان مسلم لیگ نون کی یقینی کامیابی ہوگی. ہاں جی, پاکستان مسلم لیگ کا ووٹ تقسیم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے نا 208 میں, اسپیشلی میں اس کے حوالے سے کوئی فوکس کر رہا کوئی ہوں. نہیں, کوئی تقسیم ہے ہی نہیں. مثلاً کس طرح تقسیم ہو رہا ہے؟ اب رانا یوسف صاحب بھی وہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے کنٹیسٹ کر, بعض شخصیات ایسی ہوتی ہیں, ہر جگہ ہر تحصیل میں ہوتی ہیں, کہ جن کا ایک سیاسی کردار ہوتا ہے یا سیاسی ورک ہوتا ہے, تو ان کو یہ خواہش بھی ہوتی ہے اور اس خواہش کو کوئی مطلب اس پر کوئی اس کو محسوس نہیں کیا جانا چاہیے. جس طرح رانا یوسف صاحب ہیں, شاہد بشیر صاحب ہیں, یہ ایک حلقے کے مؤثر سیاسی کارکن ہیں, خواہ وہ پیپلز پارٹی میں ہیں خواہ وہ پی ٹی آئی میں چلیں گے. تو ایک جستجو کرنا تو میں سمجھتا ہوں ہر کسی کا حق ہے اور اس کو کرنی چاہیے. آپ اب شاہد بشیر صاحب کو پیپلز پارٹی آپ کی انسٹرکشنز پر جوائن ہوئی تھی؟ نہیں, میری انسٹرکشن ہوتی تو وہ میرے ساتھ ہوتے, لیکن میں ان کے اس جذبے کی بھی قدر کرتا ہوں کہ انہوں نے مطلب ایک مطلب اپنی شروعات کی ہے, تو میں اس کی نفی نہیں کرتا. نہ رانا یوسف صاحب کی نفی کرتا ہوں, نہ شاہد بشیر صاحب کی کرتا ہوں, لیکن ووٹ مانگتا ہوں شیر کے لیے مانگتا ہوں, اپنی پارٹی کے لیے مانگتا ہوں. آپ کی گراؤنڈ پارٹی بھی تو پاکستان پیپلز پارٹی تھی. چلیے میں بس آخری سوال اس کے بعد کلوز کرنا چاہوں گا, کیونکہ شاہد بشیر صاحب بھی جو ہے وہ این اے پہ بھی الیکشن کانٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ اب جو ہے وہ آپ کی اسٹرینتھ جو ہے وہ ڈیوائڈ ہو رہی ہے این اے کے حساب سے بھی؟ ہماری تو اسٹرینتھ دن ب دن بڑھ رہی ہے. ڈیوائڈ کیا دیکھ رہے ہیں, دن ب دن بڑھ رہی ہے. ون سائیڈڈ ہو رہا ہے. اللہ کا بڑا کرم ہے. یہ لوگ جو ڈوئل پالیسی پر تھے نا کہ نون اور پی ٹی آئی کو کیش کروائیں, وہ ان کی وہ پالیسی نہیں چلی. منافقت ہے اس چیز میں, ان کو یہ دن دیکھنا پڑنا ہے. سب ایسا لگ رہا ہے پہلے جو حالات تھے وہ کچھ اور تھے, اور آپ کی جو فیلڈ بڑی کلیئر نظر آ رہی تھے کہ اب جو ہے نا وہ کچھ حالات تبدیل ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے. کوئی ایک بندہ بتا دیں جو یہ مینوپولیٹ کر رہے ہیں نا اس طرح کی چیزیں, افواہیں جو پھیلا رہے ہیں, کوئی ایک دکھا دیں کہ کوئی جو چھوڑ کے جا رہا ہے, وہ چھوڑ کے ہمارے ساتھ تو تھا کوئی نہیں. ٹھیک ہے نا, ہمارے ساتھ تو لوگ شامل ہو رہے ہیں. جو لوگ ایون جو کوئی کینڈیڈیٹ کہیں وڈرا کر کے جو ان کے ساتھ جا رہے ہیں, کوئی احباب دکھائیں نا کہ ہمارے سپورٹرز کہاں پر, تو کوئی بھی نہیں ہے. یہ سارے تماشے ہیں جو انہوں نے کرنے, جو اس پارٹی کا کام تھا پبلک نے دیکھ لیا, عوام نے دیکھ لیا, ووٹرز نے دیکھ لیا, اور پاکستانی قوم نے دیکھ لیا. وہ تماشا وہ آج چیزوں کو استعمال اور مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کوئی پی ٹی آئی والے کے پاس جاتے ہیں تو میں تو پی ٹی آئی میں ہوں, اور پی ایم ایل این والے کے پاس میسج, کوئی پیغام آپ حلقے کی عوام کے لیے؟ میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں, پیوستر ہے شجر سے امید بہار رکھ. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ مستقبل جو قریب میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہوگی, اور اس سے وابستگی آپ لوگوں کی, نوجوانوں کی, سب دوستوں کی وابستگی ہے. یہ امید بہار ہے. صاحب بہت شکریہ. مار صاحب آپ کا شکریہ, آپ میرے ساتھ موجود تھے, گفتگو کر رہے تھے. بڑا فرمائشی پروگرام تھا. میری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے ہمکنار کرے. یہ تھے پیر اسلم بودلہ صاحب, مار عامر حیات حراج صاحب, جو کہ اس پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. وہ تمام تر سوالات جو مجھے فیڈ بیک کے ذریعے سے کہا گیا, اور اسپیشلی پیر اسلم بودلہ صاحب کا انٹرویو کرنے کے لیے کہا گیا, موقع ملا ہے تو وہ تمام تر آپ کی جو سوالات ہیں وہ کرنے کی کوشش کی ہے. مزید جو اس طرح کے سوالات جو ہیں وہ دوران کمپین جو ہم کوشش کریں گے کہ عوامی نمائندوں سے کرتے رہیں, اور ان سے سوالات جو ہیں وہ پوچھتے رہیں, اور وہ گفتگو جو آپ سننا چاہتے ہیں وہ ان سے کرتے رہیں. تو آپ کوئی ایسی گفتگو جو آپ جاننا چاہتے ہیں, کوئی سوال ہے آپ کا, آپ اپنے فیڈ بیک کے ذریعے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. تو کوشش کریں گے نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ وہ سوالات جو ہیں وہ لازمی طور پر عوامی نمائندوں سے کریں گے. ساکھ جاوید کو اجازت دیجیے گا.